वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, अब आपसे मैं अपने मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है MQM पाकिस्तान से MP हैं आमिर सिद्दीकी साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। वालेकुम अस्सलाम। और इनके साथ ही हमें ज्वाइन किया है वीडियो लिंक पे नजीब अयूबी साहब, जिनका ताल्लुक़ जमात इस्लामी से है। सर आपको भी वेलकम कहेंगे शो में। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। और उनके साथ ही साथ हमें ज्वाइन किया पीपल्स पार्टी से आमिर शाह गिलानी साहब रहे, सीनियर रहनुमा हैं। और इसके साथ हमें ज्वाइन करेंगे मुश्ताक बलोच साहब, जो कि नायब सदर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, जो कि गल्फ़ मिडल ईस्ट से हमें ज्वाइन करेंगे। आमिर सिद्दीकी साहब, आप चूँकि अभी स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं, तो गुफ्तगू का आगाज़ भी आपसे ही कर लेते हैं। चूँकि आज 27 दिसंबर है, बेनज़ीर भुट्टो शहीद मोहतरमा उनकी आज बरसी का दिन है। पाकिस्तान की पहली मुंतखब खातून वज़ीर आज़म हैं, उन्हें शहीद किया गया, जमहूरियत को निशाना बनाया गया। और ज़ाहिर सी बात है, एक जो जमहूरियत का एक अहद है वो ख़त्म किया गया। क्या कहना चाहेंगे सर आप? जी, हम तो उनकी कुर्बानियों को ऊपर खराज तहसीन पेश करते हैं, और बेनज़ीर साहिबा की जो तालीमात और जो उनकी खिदमात हैं, वो शायद मुल्क के अंदर कोई भी उसको नहीं कह सकता कि उनकी जो खिदमात और उनकी जो लाज़वाल उन्होंने जो मेहनत की और चीज़ें अपना जिस तरह से मिसाइल टेक्नोलॉजी वो लेके आई, तो बहरहाल उनकी इन चीज़ों को कोई क़यामत तक भुला नहीं सकता। हम उनके लिए बहुत अच्छे अल्फाज में उनको याद करते हैं, और उनसे उनकी चीज़ों से हम सियासत में सीखते भी, उनके बुक्स पढ़ते हैं, और वो हमें याद दिलाती हैं कि सियासत जो है एक अजीम फरीज़ा है, अगर हम सियासत को सियासत की तरह लेके चलें। ठीक है, नजीब अयूबी साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि आज जैसा कि मैंने कहा भी कि 27 दिसंबर है, और बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहबा, उनका एक बड़ा मशहूर एक सेंटेंस था जो वो हमेशा कहती थी कि डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज। तो आप क्या समझते हैं? क्योंकि वो सिर्फ बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो हैं मोहतरमा, वो पीपल्स पार्टी की सिर्फ वज़ीर आज़म नहीं थी, वो पूरी पाकिस्तान की वज़ीर आज़म थी। उन्होंने इंसानियत के लिए, कौम के लिए बड़ी जद्दोजहद की। उनकी पूरी एक तवील उनकी ज़िंदगी है। और उसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे कि जिस तरीके से डेमोक्रेसी को, जमहूरियत को निशाना बनाया गया, और अवाम के हुकूक जो हैं वो अब महफूज नहीं रह सके हैं, तो आप क्या समझते हैं कि जमहूरियत जो है वो अपनी तमाम तर कमज़ोरियों के साथ के बावजूद नागुज़ीर है आज भी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इस मौके पे मुझे लाइन पे लिया है। और मोहतरमा की शहादत पाकिस्तान के तारीख के लिए एक बहुत बड़ा अलमिया था, और मोहतरमा की जो खिदमात हैं, कोई मुखालिफ भी उन खिदमात से इनकार नहीं कर सकता। बावजूद इसके कि आप जानती हैं कि जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी नज़रियाती हवालों से एक दूसरे के मुखालिफ कैंप के में मौजूद है, लेकिन मोहतरमा ने जिस थ्रेट के बावजूद उस आमराना जबर के दौर में वो पाकिस्तान आई, और उन्हें ये कहा जा रहा था पहले से, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और दीगर इदारे उन्हें कह चुके थे कि आपकी ज़िंदगी को ख़तरा है, उसके बावजूद वो पाकिस्तान आती हैं, इलेक्शन में हिस्सा लेती हैं, और कारसाज पे उन पे हमला भी हुआ, बहुत सारे लोग उसमें जहाँ बाग हुए, और उसके बावजूद उन्होंने सियासी धारे के अंदर अपने आप को रखा और अपनी पार्टी को एक रुख मुतय्यन किया सियासत का। और फिर वो सानेहा रोनुमा हुआ जो खदशा पहले से जाहिर किया जा रहा था। यानी 27 दिसंबर को लियाकत बाग रावलपिंडी में मोहतरमा ने एक बहुत बड़े जलसे से खिताब किया, और उसके बाद जब वो वहां से निकली तो उनको शहीद कर दिया गया। लेकिन मैं यहाँ पर एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान की सियासत में इस तरह के ब्लैक डेज कई मरतबा आए हैं। सबसे पहले तो मोहम्मद अली जिन्ना साहब जब ज़ियारत में बीमार थे और गए हुए थे और कराची तशरीफ ला रहे थे, तो एम्बुलेंस का कराची के करीब मारीपुर के पास खराब हो जाना, और कोई डॉक्टर का ना मिलना, और कोई तिब्बी सहूलियात के बगैर कायदे आज़म पाकिस्तान इस दुनिया से रुखसत हो गए। फिर लियाकत अली खान का इसी लियाकत बाग में जहां बेनज़ीर का मर्डर हुआ है साहिबा का, वहीं लियाकत अली खान का मर्डर भी हुआ, और वो तहकीकात और तफ्तीश जो कि अपने हतमी अंजाम को पहुंचने वाली थी, तो वो तमाम शवाहिद भी गायब हो गए और सबको मार दिया गया। बेनज़ीर साहिबा के मामले में भी बिल्कुल ये हुआ। उनकी पर्सनल
सेक्रेटरी नाहिद थी, नाहिद के शौहर सफदर थे, ये लोग जो बेनज़ीर के बिल्कुल करीबी लोग थे, या शहनशाह हुसैन थे जो बेनज़ीर के बिल्कुल करीब उनके सिक्योरिटी गार्ड थे, या वजीर दाखिला रहमान मलिक थे, वो स्टेज पे मौजूद थे। ये सारे लोग एक एक करके रास्ते से हटा दिए गए। तो अब बेनज़ीर साहिबा के मर्डर को खाली मर्डर ना समझा जाए। इनके खानदान में मुर्तज़ा भुट्टो साहब जो कि उनके भाई थे और एक अलग सियासी शनाख्त बनाने की कोशिश की थी, बिल्कुल वो नजीब उनका अय्यूबी साहब ठीक है बिल्कुल आप माजी वजह में फरमा रहे हैं। इफ्तिकार से ताल्लुक ऑब्वियसली था, पीपल्स उनको पार्टी ने कराची में बिलखुसूस भुट्टो फैमिली ने बड़ी मार दिया कुर्बानियां दी गया। हैं और तो पहले ये कई जाहिर सी बात है सवाल, ये कुर्बानियां भुट्टो साहब सना, को ये कत्ल किया गया, कुर्बानियां फिर जो उनके है दोनों सवाल बेटों को कत्ल किया गया, सवाल फिर भी मोहतरमा की शहादत है और कितनी कैदबंद की सूबतें उन्होंने बर्दाश्त की। उनके शौहर नामदार जो कि जरदारी साहब है, उन्होंने भी 10 साल कैद वो ज़ाहिर झेली। लेकिन बात सारी वही है कि जो बेनज़ीर भुट्टो का नाम जो है वो एक लेगेसी है और हम समझते हैं कि जमहूरियत की जद्दोजहद की अलामत भी बन चुका है। उन्होंने फ़ौजी आमरीत के मुकाबले में वो डट के खड़ी हुई हैं और उनकी सियासत का जो मरकज़ी नुक्ता था वो आइन की बालादस्ती थी और क्योंकि ये एक फ़र्द वाहिद के लिए नहीं थी, पूरी कौमियत के लिए थी। आगे बढ़ते हैं ज़रा प्रोग्राम में, क्योंकि आज बहुत सारे हमने टॉपिक रख लिए हैं, तो ज़रा उस पर भी बात कर लेते हैं। आप लोगों की भी ज़ाहिर सी बात है नॉलेज में होगी बात, लेकिन इस टॉपिक को क्लोज करने से पहले इतना ज़रूर कहूँगी कि बेनज़ीर भुट्टो शहीद हो गई मगर सवाल आज भी ज़िंदा है नाज़रीन। अच्छा आमिर सिद्दीकी साहब, आपसे जानना चाहेंगे, दी हिंदू के मुताबिक आपने सुना होगा कि आज वो रिपोर्ट एक जारी हुई है जो कि भारत की ऑप्टिक्स बेस्ड सिफारतकारी का जो है वो नाकाम हो चुकी है उसके मुताबिक, उस रिपोर्ट के मुताबिक। हत्ता कि पहलगाम जो वाक़या है उसके बाद भी भारत को आलमी हिमायत हासिल ना हो सकी। तो क्या एमक्यूएम समझती है कि ये सूरत हाल इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान दिफाई और सिफारती जो उसका बयानिया है वो ज़्यादा हकीकत पसंदाना और मौसर रहा है, और क्या अब पाकिस्तान को आलमी फोरम्स पर मज़ीद एतमाद के साथ अपनी पोजीशन को उजागर करना चाहिए? देखिए, ये सारी चीज़ें जो आज ये रिपोर्ट्स आई है, सारे इशारे और ये सारी रिपोर्ट्स ये वाजे कर रही हैं कि 2022 के बाद जब हुकूमत बनी पीडीएम की, उसके बाद से जो काम हुकूमत ने अपने इक़दाम उठाने शुरू किए, उसके बाद आप देखें कि आप ये समझते हैं कि एक मुल्क का कबाड़ा निकल गया हो तो उसको एक जादू की छड़ी से सही नहीं किया जा सकता। 2022 से जो गवर्नमेंट ने स्टेप उठाए, जो पीडीएम की हुकूमत बनी जिसमें एमक्यूएम भी शामिल थी, उसके बाद जो वो आज तक तसलसल चल रहा है, तो आप देखें कि आज उसका फल आना शुरू हो गया है। आप पूरी दुनिया के अंदर अमेरिका सुपर पावर भी आपकी तारीफ़ें कर रहा है। यानी कौन सा ऐसा मुल्क है दुनिया में कि जो आपके गुण नहीं गा रहा। उसकी वजह एक तो सिफारतकारी और जो फॉरेन ऑफिस ने अपना रोल अदा किया है, जो जिस तरीके से सिफारतकारी की गई है, और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और उनकी टीम, और उसके बाद फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने जिस तरह से कौम का एक हमारे मुल्क का एक नया नाम, आज हमारा ग्रीन पासपोर्ट जो है, हम 9 मई के बाद जब इस पासपोर्ट को लेकर अब दुनिया में जा रहे हैं, तो दुनिया हमारे साथ खड़ी होती है, तस्वीरें बनवाते हैं, पूछते हैं, चीज़ें कर रहे हैं। आज हमारे जहाज़ों के साथ हिंदुस्तान के पायलट भी दुबई में खड़े होकर पिक्चर्स बनवा रहे थे। तो ये आज इस कौम को सोचना होगा, वो मुखालिफ जमातें कि अभी जो आपने बात शुरू की बेनज़ीर साहिबा की, उस सियासत बराए सियासत में ये हम यही कहते हैं कि खुदारा सियासत को छोड़ दो। 75 साल हो गए इस मुल्क को, आज इस मुल्क को आगे बढ़ने दें। अब ये सियासत को पीछे रख दें और मुल्क की तरफ सोचें। आपको किसी की शक्ल बुरी लगती है, किसी के आपसे किसी की मिजाज नहीं मिलता, तो उसके लिए आप मुल्क के ख़िलाफ़ काम नहीं करें। आज पूरी दुनिया, इंडिया के अंदर, इंडिया जो शिकस्त ज़दा है, जिनके पास 500 अरब से ज़्यादा रिज़र्व हैं, हमसे 7 गुना बड़े हैं, आज उनकी आर्मी भी बड़ी है, उनके पास टेक्नोलॉजीज़, हमने उस बड़े मुल्क को जो है 4 दिन के अंदर ढेर कर दिया। आज हिंदुस्तान कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं है। True. वो पूरे मिडल ईस्ट हो, यूरोप हो, उनको जो मुल्क असला देते हैं, जो फ्रांस उनको जहाज दे रहा है, वो तक भी उनसे सवाल कर रहा है कि आपने हमारे साथ क्या किया। उन्होंने उन कंपनियों के शेयर्स गिरवा दिए, उन्होंने अपने बिल्कुल, आज देखें ना, आज क्यों हिंदुस्तान किसी भी प्लेटफॉर्म पे पाकिस्तान के खिलाफ क्या भी साजिश करता है। आज हिंदुस्तान एक्सपोज हो गया है कि पूरी दुनिया के अंदर हिंदुस्तान से लोग नौकरियों पे, पूरी दुनिया उनके लोगों को बंद कर दिया कि पाकिस्तान की तरफ आ गए कि जितनी भी एम्प्लॉयमेंट है पाकिस्तान को दी जाए। जापान भी चाहता है कि पाकिस्तान के बच्चे वहाँ पे जाके जॉब्स करें। तो वजह ये सिफारतकारी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने जो 2022 से जो सीट संभाली है और जो जिस तरीके से मुल्क को आगे लेके निकलें, और ये गवर्नमेंट के नताइज आप देखें। आज आपके पास जो महंगाई के नंबर थे वो क्या है, आज आपकी सारी चीज़ें रिवर्स हो रही हैं। आज आप महंगाई के नंबर्स उठा लें
آج بولیٹن لے لیں, بیورو آف اسٹیٹکس سے فگرز لے لیں, تو آج ہر جگہ پہ مہنگائی پیچھے جا رہی ہے. آج ملک آگے کی طرف نکلنا شروع ہو گیا ہے. اب ہم نے معاشی استحکام لانا ہے اور ہم نے ان ملکوں میں شامل ہونا ہے جو ترقی یافتہ ممالک ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ دن دور نہیں ہے, کچھ مہینوں اور سالوں کی بات ہے, تو آپ کو نظر آئے گا کہ ہم کس صفحے اول میں جا کے کھڑے ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. نجیب ایوبی صاحب کیا کہیں گے آپ, کیونکہ بھارتی اخبار کا یہ اعتراف خود کر رہا ہے کہ بھارت وشو گروہ کے دعوے سے پیچھے ہٹ کر وشو وکٹم کے بیانیے کی طرف جا رہا ہے, اور ساتھ ہی پاکستانی قیادت کو منظم اور صلاحیت رکھنے والی بھی انہوں نے مانا ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں اس میں کہ جی دنیا میں مانا جا رہا ہے. تو جماعت اسلامی کے نزدیک کیا اس بات کی علامت نہیں کہ خطے میں پاکستان کی اسٹریٹجک سنجیدگی جو ہے اور ضبط طویل المدت طور پر زیادہ وزن رکھتا ہے؟ ثنا بات یہ ہے, آپ درست کہہ رہی ہیں, اشاریے یہی بتا رہے ہیں, اور بھارت کے اندر بھی اب دانشور مودی صاحب کی جو ہندواتہ سرگرمیاں ہیں اور ان کی پوری پولیٹکس کا محور جو ہے وہ ہندوازم کو پروان چڑھانا اور مسلمان دشمنی کی بنیاد پہ وہی آگے بڑھ رہے ہیں. جتنے آپریشن بھی چاہے پہلگام کے ہوئے یا اس سے پہلے ہوئے یا اس سے پہلے ہوئے, 5 فلیگ آپریشن تھے جو پہلے سے طے شدہ ایک اسکرپٹ کے تحت تھے, اور اسکرپٹ بھی اتنا بھونڈا کہ وہاں کے اپنے صحافی پھر سوال اٹھاتے ہیں, اور پھر دنیا نے دیکھا کہ ورلڈ کی سطح پر بھی کسی جگہ بھارت کے بیانیوں کو پذیرائی نہیں مل سکی. بھارت نے اس 5 روزہ جنگ کے اندر, جو اصل میں تو صرف 2 روزہ تھی, 24 گھنٹے کے اندر اندر جب بھارت کو جواب مل گیا, بھارت کا ہندواتہ وہیں دفن ہو گیا. پیپلز پارٹی سے سر السلام علیکم, بہت شکریہ آپ کا, آپ کے قیمتی وقت کا. تو کیا کہیں گے آپ مشتاق صاحب, کیونکہ پاک بھارت جو ہزیمت ہوئی تھی بھارت کو, اس کے حوالے سے اب بھارتی اخبار بھی جو ہے وہ بڑے دعوے کر رہا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھارتی اخبار دی ہندو خود 2025 کو بھارت کی خارجہ پالیسی ناکامی قرار دے رہے ہیں, وعدوں کے بکھرنے اور امریکہ سمیت بڑی طاقتوں کے ساتھ مشروط تعلقات کا بھی وہ اندیا دے رہے ہیں اور سال قرار دے رہے ہیں. تو کیا پیپلز پارٹی کے نزدیک یہ اس بات کی تصدیق نہیں کہ پاکستان کا جو موقف ہے خاص طور پر خطے میں توازن, طاقت اور سفارتی حقیقت پسندی کے حوالے سے ہے؟ کیا کہیں گے سر آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, شکریہ کہ آپ نے مجھے چینل پہ لیا. میں سب سے پہلے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ یہ جو پاک بھارت جنگ ہوئی تھی, جی یہ آپ اس کو تھوڑا پیچھے چلے جائیں. یہ تسلسل اس وقت کا ہے جب ہمارے قائد ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے ایٹم بم بنانے کی شروعات کی تھی. اس وقت ان کو یہ اندازہ تھا کہ ہم ایک بہت بڑے دشمن کے سامنے, ہماری یعنی یہ کہا جا سکتا کوئی طاقت نہیں تھی. اور الحمدللہ رب العالمین وہ وقت جب جو انہوں نے شروع کیا تھا, آج جو ہے یہ جو جنگ ہوئی تھی اس میں مظاہرہ کیا گیا, اس میں بتایا گیا کہ ہم ایک وہ قوم ہے جو مرنا تو جانتے ہیں, شہید ہونا تو جانتے ہیں, لیکن ڈرنا نہیں جانتے. اور یہ کیوں تھا؟ یہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے جو وہ دیا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ اسمبلی میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ ہم 100 سال لڑیں گے, بالکل 100 سال لڑیں گے. تو وجہ کیا تھی؟ وجہ یہی تھی کہ ان کو پتا تھا کہ اپنی قوم کا کہ ہمارا عزم کیا ہے. تو چاہے امریکہ ہو, چاہے انڈیا ہو, چاہے کوئی بھی ہو, اس وقت ہمارے جو فوجی قیادت ہے, ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں, بہت قائدانہ صلاحیت رکھتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ قوم کا جذبہ سب ان کے ساتھ ہے. قوم کا جذبہ, کوئی جنگ بغیر قوم کے جذبے کے ساتھ کے بغیر لڑ نہیں سکتی, چاہے کسی بھی ملک کی قوم کو لے لیں. تو ملک آپ نے دیکھا کہ ساری قوم ایک ساتھ ہو گئی اور ہر کوئی دعائیں کر رہا تھا ان کے حق میں جو ہماری خاطر شہید ہو رہے تھے. تو میں تو یہ کہوں گا کہ یہ جو ہے, جو اس کا صحرا جو ہے, ابھی کوئی مانے نہ مانے, لیکن شروع جو ہوا ہے وہاں سے دیکھنا ہوگا کہ یہ کہاں تک ہم جا سکتے تھے. اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے یہ ثابت کر دیا کہ ہم ایک قوم ہے اور ہم ایک بہادر قوم ہے. یہ چیز ہے. جی اچھا ٹھیک ہے بلوچ صاحب, ٹھیک ہے, بڑی زبردست بات. اور اوبیسلی بھٹو صاحب کا بھی آپ نے تذکرہ کیا, اور لیکن اوبیسلی اس کا صحرا فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو بھی جاتا ہے, اس وقت موجودہ قیادت کو جاتا ہے, کہ جس منظم طریقے سے, جس اسٹریٹجی کے ساتھ انہوں نے اس آپریشن بنیاد المرصوص کو ایگزیکیوٹ کیا, اور اس کے بعد جو دنیا بھر میں پاکستان کا جو امیج جو ہے وہ بہت ہی بہتر انداز میں ابھر کے سامنے آئے. یہ تو ہو گئی بڑی اچھی باتیں. سر تھوڑا سا آ جاتے ہیں اب کچھ
कड़वा सच भी बता देते हैं अपनी आवाम को, क्योंकि साल का आखिर है, ज़रा अब चंद ही दिन बाकी हैं इस साल में। तो सर ये ज़रा बता दीजिए कि जो पीपल्स पार्टी की जो कि गुज़िश्ता 15 साल से आप लोग अनइंटरप्टेड गवर्नमेंट कर रहे हैं, आप लोग गवर्नमेंट का हिस्सा है, तो सर ये जो इतने मंसूबे शुरू हुए K4, रेड लाइन, येलो लाइन, ग्रीन लाइन और पता नहीं कौन कौन से मंसूबे, और ये करीमाबाद अंडर बाईपास, तो सर ज़रा थोड़ा सा शॉर्टली बता दीजिए कि ये तकमील के मराहल में कब तक पहुंचेंगे? जी, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो मंसूबे होते हैं ये होता है कुछ फंडिंग लोकल गवर्नमेंट करती है, कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट करती है और कुछ वफाकी गवर्नमेंट करती है। तो ये रुकावटें जो हैं ये इन तीनों में से कहीं एक जगह आती है तो वो रुकावट आ जाती है। लेकिन आपने देखा होगा, आपको शायद अंदाजा नहीं है, मैं नॉर्थ इस्लामाबाद में रहता हूँ पाकिस्तान में, तो जो शारा नूरजहां है अब्दुल्ला काली से लेके कलंदरिया तक, आप उसको देखें कि वो तकरीबन 1970 से वो यानी गाड़ी चलाना वहाँ मुश्किल था। अब ये गवर्नमेंट आई है, मैं एक बहुत छोटी बात कर रहा हूँ, अभी जो गवर्नमेंट आई है तो ये आप जाके वहाँ का विजिट करें, वहाँ देखें, वो रोड लाइटें देखें, वो लाइटें देखें, आपको पता चलेगा कि क्या है और कैसे बना है। फिर अंडर बाईपास भी बन रहे हैं, लेकिन ये है कि ये चीजें मुश्ताक बलोच साहब, मेरा बड़ा सादा सा सवाल ये है कि 2002 से चलता हुआ जो K4 का जो मंसूबा था वो 2014 में मंजूर हुआ। सर 2025 में हम खड़े में, अब तक मुकम्मल नहीं हुआ, तो सर अवाम क्या मजीद 10 साल तक जो है वो टैंकर माफिया के रहमो करम पे छोड़ दें आप लोग फिर? क्योंकि मजीद 10 साल तो ये मुकम्मल होगा नहीं, ना पानी मिलेगा लोगों को। देखें, आप माशाल्लाह समझ रही होंगी कि ये जो भी मंसूबे होते हैं, जो कि बड़े मंसूबे होते हैं, उसके अंदर खाली गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मुलविस नहीं होती, उसके अंदर इंटरनेशनल मुल्क जो है दूसरे मुल्क भी उसमें मुलविस होते हैं, और कभी किसी की मर्जी कभी किसी की मर्जी। खाली हमारे पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, मैं पूरी दुनिया की बात कर रहा हूँ। 18वीं तरमीम के बाद तो सब आप लोग के कंट्रोल में है। ठीक है शामिल, इस टॉपिक पे जरा आमिर सिद्दीकी साहब से जरा उनका भी पॉइंट ले लेते हैं। सर आप सुन रहे हैं, मेरा सवाल भी उनका जवाब भी। तो सर आप लोग अपोजिशन में रहे, क्या कभी K4 की जो ताख़ीर हुई तो उस पर आप लोगों ने हुकूमत को, ज़ाहिर है आप लोगों ने काफ़ी असम्बली में हमने देखा, आपके अपोजिशन लीडर ने भी बात की, आप लोगों ने भी बात की, तो सर आखिर कब तक ये मंसूबा मुकम्मल होगा? किसी बात की यकीनदहानी कराई गई है या आवाम को ये यूं ही बेवकूफ़ बना रहे हैं? लेकिन जब तक पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है तो ये तो आप अंदाज छोड़ दें कि शायद इनकी जब तक गवर्नमेंट है तो ये कंप्लीट नहीं करवा सकते। अब जो सर ने बात की रोड की, सर आप लास्ट टाइम गाड़ी आपने कब चलाई थी उस रोड की? अभी हालत तो जाके देखें। रोडें तो आप बनाते हैं वो 6 महीने साल के लिए बनती है। दूसरी बात ये रही, ये प्रोजेक्ट इसलिए कंप्लीट नहीं हो रहा, इसकी बेसिक वजह ये है, जो यूनुस धागा साहब ने एक आर्टिकल लिखा था 6 हफ्ते पहले, उन्होंने लिखा था कि 3300 अरब रुपए कराची का पैसा इन्होंने कहाँ जाके लगाया है वहाँ पे भी नज़र नहीं आ रहा। उसकी वजह ये 2010 के बाद जब 18वीं तरमीम होती है NFC अवार्ड से, जो हर साल और हर महीने में 2 दफ़ा ट्रेन आती है, कराची का पैसा ये लगा रहे कहीं और वहाँ पे भी नज़र नहीं आ रहा। आज जितने हमारे मसाइल हैं, K4 40 अरब से 200 अरब पे जाता है, बिल्कुल वो एक 16 अरब की स्कीम S3 जाएँ, आप सेवरेज ट्रीटमेंट प्लांट के ऊपर जाएँ, हम गटरों से नालों से पानी समंदर में फेंक रहे, पूरी दुनिया हमारे लिए आवाज़ उठा रही है कि आप अपने समंदर को भी आपने नहीं छोड़ा। तो हमारा कोई प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट नहीं है कि जो हम 17 सालों में कंप्लीट कर चुके हों। अब ये कि आपने एक शारा नूरजहां बना दी, वो उखड़नी भी शुरू हो गई, तो क्या एक शारा नूरजहां बनाने से या कहीं छोटी मोटी गलियां बनाने से आप समझते शहर को तरक्की दे दी? आप सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के अंदर 50 अरब की सालाना पेमेंट कर रहे हैं, 50 अरब। शहर कचरे का ढेर बनता जा रहा है। वो काम जो 3 अरब में होता था सालाना, उसके अगेंस्ट आप जो DMC TMC करती थी, उसके अगेंस्ट आप 50 अरब दे रहे हैं, वो सबकी जेबों में जा रहा है। आपने कराची का जो शेयर था, जो 3300 अरब रुपए थे, वो आपने 17 सालों में कहीं और खर्च किए। शायद वहाँ पे अगर प्रॉपर खर्च होते तो वो इलाके भी बदल जाते, मगर कराची से कश्मीर तक जाएँ, कोई आपकी UC डिस्ट्रिक्ट, कोई एक डिस्ट्रिक्ट, ज़िला, गांव, तहसील, मैं कहता हूँ सर मुझे बता दें कि कहीं पे भी कोई मिसाली आपकी नज़र आती हो ना कि 17 साल में आपने यहाँ भी काम नहीं किया, दूसरे इलाकों में भी काम नहीं किया, जो हमारे बाकी डिस्ट्रिक्ट हैं उन डिस्ट्रिक्टों की हालत जाके देखें, वहाँ पे लोगों के पाँव में चप्पल नहीं है, वहाँ स्कूलों की हालत देखें, कॉलेजेस की हालत देखें, अस्पतालों की। आप 3 अस्पताल गिनाते हैं, NICVD, SIUT, क्या ये हमारा पेट भर देंगे? क्या हमारा सारा इलाज ये SIUT और NICVD करेगा? तो बाकी बीमारियां खत्म हो चुकी हैं।
تو آپ نے نہ پینے کا پانی دیا, بچوں سے کتابیں آپ نے چھینی, آپ نے کیا کیا 17 سال کی؟ کوئی ایک سیکٹر بتا سکتے ہیں کہ کسی ایک سیکٹر کے اندر آپ کی پرفارمنس ہوئی ہو؟ آج پنجاب کو دیکھیں, بلوچستان کو دیکھیں, نجیب ایوب صاحب آپ کی طرف بھی آ رہی ہو بھی, جی آپ بولیے. میں کہتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ آج جو بات کرتے ہیں کہ آج میئر کراچی مرتضی باب آپ کے, پوری انتظامیہ آپ کی, چیف سیکرٹری آئی جی سندھ, پوری بیوروکریسی آپ کی ہے, فیڈرل گورنمنٹ میں بھی آپ کی بیوروکریسی بیٹھی ہوئی ہے. آپ کو کام کرنے سے روک کون رہا ہے؟ آپ نے تو شہر کا پیسہ لے آ کے دوسرے ڈسٹرکٹ میں خرچ کر دیتے نا, وہ بھی ہمیں خوشی ہوتی کہ چلیں لاڑکانہ بن گیا, نواب شاہ بن گیا, رتو ڈیرو بن گیا, کشمور کنکوٹ بن گیا. آپ سکر سے ٹریول تو کریں رات میں, آگے جا کے آپ کو پتہ چل جائے گا. تو آپ نے نہ پولیس فورس کو بہتر کیا کراچی کے اندر, نہ آپ نے ٹریفک کا نظام بہتر کیا. 2000 کے اندر جائگا نے ٹریفک کا نظام ان کو بنا کے دیا تھا, اس پہ بھی عمل نہیں کیا, تو سارا پیسہ تو ختم ہو گیا. جو این ایف سی ایوارڈ کا جو ہمارا شہر تھا وہ ساری دوسری جگہوں پہ گیا. ٹھیک ہے, پوائنٹ آ گیا آپ کا. نجیب ایوبی صاحب کو شامل گفتگو کر لیتے ہیں اس پوائنٹ کے اوپر. نجیب صاحب, اگر پانی جیسا جو بنیادی حق ہے اگر وہ بھی نہیں مل پا رہا ہے عوام کو, تو سر بلدیاتی نظام کا جو پھر جواز کیا رہ جاتا ہے؟ کیونکہ جو بنیادی سہولتیں وہی عوام کو میسر نہیں ہیں. اور عامر صدیق صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب تک پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے تو مزید 10 کیا, جب تک ان کی گورنمنٹ, اگر مزید 10 سال بھی اگر ان کی گورنمنٹ رہ جاتی ہے تو پھر کوئی امید نہ رکھے عوام. دیکھیں بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو تو صرف بیانات میں سب سے زیادہ دلچسپی ہے, وہ سارے وسائل کا استعمال بیانات میں دے رہی ہے. اور اس وقت کراچی کا کوئی بھی ایسا پروجیکٹ نہیں ہے جس پہ یہ کوئی حتمی تاریخ دے سکے کہ یہ اس تاریخ کو مکمل ہو جائے گا. 2-3 سال سے جس کی فیزیبلٹی بنتی ہی نہیں تھی, کریم آباد کو کھود کے آپ نے اس کا تجارتی اس پورے علاقے کا بیڑا غرق کر دیا. یونیورسٹی روڈ جو 18 مہینے بھی نہیں چل سکی, 2014 میں کمپلیٹ ہوئی تھی, اور اس وقت جماعت اسلامی نے, اور میں خود اس کا کنوینئر تھا یونیورسٹی روڈ بناؤ مہم کا, 18 مہینے کے بعد آپ اس پروجیکٹ کو لے آئے, اور اس کو بھی تقریباً 5 سال ہونے کو آ رہے ہیں, ابھی تک بھی اس کا 30% کام مکمل نہیں ہوا. تو یہ پیپلز پارٹی تو بالکل اس طریقے کے دعوے کر رہی ہے کہ اس نے کراچی کو بہت کچھ کر دیا. سرکولر ریلوے کدھر چلی گئی جو کراچی میں چلتی تھی, اور جس کے جعلی افتتاح مختلف وزیر انہی کی حکومتوں کے اور شیخ رشید اور دوسرے وہ فیتے کاٹ کے جا چکے ہیں. کراچی سرکولر ریلوے کہاں ہے؟ ماس ٹرانزٹ نظام جو نعمت اللہ خان نے پورا اس پروجیکٹ بنا کے دیا تھا, وہ پروجیکٹ کہاں چلا گیا؟ لیاری ایکسپریس وے بنا, اس کے بعد کون سا راستہ آپ نے دیا؟ آپ نے ایک شارہ بھٹو بنائی, وہ بھی نامکمل اور پانی کے اندر بہ گئی. قبضہ میئر صاحب نے وہ نہر کا افتتاح کیا جو میئر افغانی نے بنائی تھی, اس افغانی صاحب کی نہر کے اوپر پلیاں بنا کر آپ نے اس کو بھی پانی میں بہا دیا. تو کیموفلاج کرنے سے تو مسائل حل نہیں ہوں گے, مسائل تو حل کام کرنے سے ہوں گے. سب سے پہلے تو آپ قبضہ کر کے اس کراچی کے اندر آپ آ گئے ہیں, آپ نے سیٹوں کے اوپر جو پارٹی جیتی ہوئی تھی اس کے لوگوں کو غائب آگے پیچھے کے نمبرز کر کے آپ مسلط ہو گئے. مسلط ہونے کے بعد 3,360 ارب روپے آپ وہ کھا گئے کراچی کے. اس کے بعد پانی کا منصوبہ 22 سال سے ایک بوند پانی کی کراچی کو نہیں ملی ہے. اللہ اللہ کر کے روپے اب کام شروع ہوا, تو آپ کی سنجیدگی کا عالم یہ ہے کہ صرف 3 ارب روپے آپ نے بجٹ میں رکھے ہیں. اس کا مطلب ہے آپ اس منصوبے پر فاتحہ پڑھ لیں, 3 ارب روپے میں وہ مکمل ہو نہیں سکتا. 40 ارب روپے پچھلے سالوں میں نوبت آ گئی تھی کہ 40 ارب میں بن جائے گا, لیکن آپ نے رکھے 3 ارب روپے. اسی طریقے سے اس کے بعد اب جو یونیورسٹی روڈ کا حال ہے, اس یونیورسٹی روڈ پہ تو ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں 20% کام بھی نہیں ہوا. تو اس کا مطلب ہے کہ گزشتہ آنے والے 5-10 سالوں میں یہ روڈ بننے کے قابل نہیں ہوگی. آپ نے یہاں کے 20 لاکھ افراد کی بددعائیں لے رہے ہیں پوری کراچی کے اندر. آپ کہتے ہیں کہ میں 106 سڑکوں کا میئر ہوں, تو مجھے بتا دیجئے کہ جہانگیر روڈ کیوں نہیں بن پائی. آپ مجھے بتا دیجئے کہ کراچی کی دیگر شاہراہوں کا کیا حال ہے, کہ آپ صرف شارع فیصل کے گھومنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے, مزاحیہ انداز میں لوگ بات کر رہے ہیں کہ کھود دو. مرتضی وہاب کا نام ہی کھود دو رکھ دیا ہے, تو اب مرتضی وہاب کو میئر نہیں بلکہ کھود دو کہتے ہیں. کھود دو, یہ روڈ بنی ہوئی ہے تو بتا دو بھائی یہ روڈ تھوڑی سی رہ گئی ہے, اسے بھی کھود دو. ٹھیک ہے نجیب ایوبی صاحب, ٹھیک ہے, پوائنٹ ٹیکن. مشتاق بلوچ صاحب آپ گفتگو سن رہے ہیں. سر معذرت کے ساتھ ذرا پلیز یہ بتا دیجئے
25 ارب کا جو منصوبہ تھا وہ 126 ارب پہ جا پہنچا ہے. تو سر کیا یہ مہنگائی ہے یا یہ بد انتظامی ہے؟ کسی ایک کا نام بتا دیں سر, آج میرے شو میں بیٹھ کے ذرا سچ ہو جائے, آج لوگوں کو بھی, عوام کو بھی سچ بتا دیں. پلس کراچی کی زندگی کی جو منصوبے کے لیے سر 3.2 ارب رکھ کر حکومت خود مان نہیں رہی کہ K4 جو ہے وہ اس کی ترجیحات میں تھا ہی نہیں. آپ نے کہا حکومت بھی آپ کی, کون پوچھے گا, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, تو بس اپنی منمانی کریں. نہیں, آپ صحیح فرما رہی ہیں. بات یہ ہے کہ ہم نے جو دوست ہمارے اس وقت ساتھ ہیں, ان کی آواز یہاں پر کلیئر نہیں آ رہی تھی, میں سن نہیں پایا ان کی بات کو صحیح طریقے سے. وہ یہ کہہ رہے ہیں میئر کا نام چینج کر دیا, نجیب ایوبی صاحب کہہ رہے ہیں کیونکہ ہر سڑک وہ کھدوا دیتے ہیں. تو بقول نجیب ایوبی صاحب کے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میئر کراچی مرتضی وہاب کا نام تبدیل کر کے جو ہے کھود دو رکھ دیا گیا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں, یہ ہر کسی کی ذاتی رائے ہو سکتی ہے, لیکن اس وقت میری جو رائے ہے, اچھا پہلے یہ میں جاننا چاہوں گا کہ ہمارے فاضل دوست یہ کس جماعت سے ہمارے ساتھ اس پروگرام میں ہے؟ سر جماعت اسلامی سے نجیب ایوبی صاحب ہیں ہمارے ساتھ, MKM پاکستان سے عامر صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. سر اچھا, نہیں, میں یہ جماعت اسلامی کے جو ہمارے بھائی ہیں, میں ان سے ایک بڑی مؤدبانہ اور اچھے الفاظ میں ان سے درخواست کروں گا کہ ہر چیز کو اچھی نظر سے دیکھنا چاہیے. حافظ نعیم صاحب سے ہمارے ذاتی تعلقات بھی ہیں, اور وہ ہمارے حلقے کے ادھر سے ہی وہ چیئرمین منتخب ہوئے ہیں. تو لیکن جہاں تک بات ہے, اور وہ شریف آدمی ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی, تالی دونوں ہاتھ سے بجتی ہے. جب تک اگر ہم ایک ہاتھ سے بجانا چاہیں گے تو وہ نہیں بجتی. یہاں کے جو ترقیاتی پروگرام تھے جو آپ بتا رہی ہیں, اتنے ارب سے اتنے ارب کا ہو گیا, یہ کیسے ہوتا ہے؟ یہ MKM کہتی ہے ہم نے شرافت کیا چھوڑی, آپ نے سب بدماش بن گئے. تو سر یار شریف تو سارے ہیں. نہیں, میں نے ان کسی کی سنی نہیں, میں نے جو سنا ہے وہ میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ جو پروجیکٹ ہوتا ہے. میں ایک بات بتانا آپ کو چاہوں گا کہ تقریباً 30 سال پہلے ایک پروجیکٹ تھا قطر میں, تو وہ تھا, مثال دے رہا ہوں آپ کو, 100 روپے کا. تو وہ اس کی تیاری کی گئی 100 روپے کے حساب سے. 4 دن کے بعد وہ جو آئل ہے اس کی قیمت جو ہے وہ $17 تھی, 17 سے $24 ہو گئی. جب $24 ہو گئی تو وہ جو پیسے تھے, وہ جو 1 روپیہ تھا یا 100 روپیہ تھا, وہ جا کے اس حساب سے بڑھ گیا. تو یہ انٹرنیشنل جو کرنسی ہے اس کے حساب سے پیسے بڑھتے ہیں, یہ ہمیں سب کو سوچنا چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ میں نے تقریباً 2 مہینے پہلے ہی میں نے شارع نورجہاں پہ میں نے سفر کیا ہے. بالکل میرے محترم جو بتا رہے ہیں, قطع کلامی کی معذرت مشتاق صاحب, یہ ساری ڈیٹیلز پتہ ہے کہ obviously کہ جو چیز آج اگر 1 روپے کی مل رہی ہے تو وہ اگلے سال جو ہے یا 5-6 مہینے بعد وہ 1 روپے کی نہیں ہوگی. تو یہ ڈیلے ٹیکٹکس جو آپ لوگ کر رہے ہیں نا معذرت کے ساتھ, تو سر اگر ڈیلے کریں گے تو وہ تو پیسے بڑھتے چلے جائیں گے اور پھر سب کی بندر بانٹ ہے. سر کس بات کے اوپر شکوا کریں آپ لوگوں سے؟ سر K4 کا منصوبہ ہے, ریڈ لائن منصوبہ ہے, پلس سر کریم آباد جو ہے پل جو بنا انڈر بائی پاس کس کے لیے بنا؟ عوام کی سہولت کے لیے. سر زندگی کا عذاب بن گیا عوام کے لیے. کریم آباد 700 ملین سے شروع ہوا, پھر 1300 کا ہوا, پھر 1800, تو سر یہ بالکل سر یہ سبھی بہتی گنگا میں سبھی ہاتھ دھو رہے ہیں. سر ریڈ لائن 50 ارب سے میری شروع ہوئی تھی, وہ کس نے ڈیلے کیا؟ وہ تو ADP فنڈڈ پروجیکٹ تھا ریڈ لائن کا, اس کا آپ نے ورک آرڈر ایشو کر دیا, جبکہ کانٹریکٹ میں لکھا تھا جب تک سروسز شفٹ نہیں ہو تو ورک آرڈر ایشو نہیں کرنا. اس کے بعد آپ اس کو 25 سے 50 ارب 25 کے لاٹ 1 لاٹ 2 کا ورک آرڈر دیتے ہیں. اس کے بعد آپ 40 ارب روپے کی اس کو پرائز ایڈجسٹمنٹ دے رہے ہیں اور کلیم دے رہے ہیں, کیونکہ آپ نے سروسز شفٹ نہیں کی اور کام کو ڈیلے کیا. اب جب پیچھے جائیں گے تو لازمی کسی نہ کسی سے کنیکشن ہو جائے گا, کون لوگ شامل ہیں. آج آپ نے اس کو ریڈ لائن کو 200 ارب پہ پہنچا دیا, کیا ٹیکس پیئر کے پیسے کو اس طریقے سے ضائع کر رہے ہو؟ کیا آپ کا ذاتی پیسہ ہے؟ کوئی حساب لینے والا ہے آپ لوگوں سے؟ کیا آپ لوگوں نے بس یہ سمجھ لیا کہ ہم نے گورنمنٹ لے لیا تو اب ہم سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے؟ ADP کا پروجیکٹ ہے, آپ 7 سال میں 6 سال سے ریڈ لائن لے کے چل رہے ہیں, اس کو ڈیلے کون کر رہا ہے؟ نہ اس سے وفاق کا واسطہ, نہ اس میں سٹی گورنمنٹ کا واسطہ. PD بھی آپ ہر 6 مہینے بعد PD بدل دیتے ہیں. آپ کیوں نہیں کر رہے کام سے؟ آپ کو روک کون رہا ہے ریڈ لائن پہ؟ آپ لوگوں نے تماشا بنا کے رکھ دیا. 20 لاکھ لوگ روز جاتے ہیں آتے ہیں, ان کی بددعائیں لے رہے ہو. ان سے پوچھو جو لوگ اپنے آفس سے نکلتے ہیں یا جو اپنے بچوں کو اسکول چھوڑنے جاتے ہیں, ان ماؤں سے پوچھیں کہ ان کی کیا حالت ہے, کہ لوگ دمے کے مریض بن گئے, لوگوں کے
फेफड़े फूल चुके, मट्टी खा खा के आप जाएं तो सही, एक दिन सफर करें यूनिवर्सिटी रोड पे, जाना आना करें तो आपको अंदाजा हो आमिर जाएगा। साहब आपको पॉइंट आ गया। नजीब अयूबी साहब, बातें तो ज़ाहिर मंसूबों के हवाले से भी हो रही हैं, और हमें तो कोई जैसे कि पिछले प्रोग्रामों में आपको याद होगा, आप मेरे साथ प्रोग्राम में थे और पीपल्स पार्टी के जो सोहरवर्दी साहब है वो मौजूद थे। सर मसला ये कि जो ये हल्के फुल्के जो खाली पैचिंग वाले काम होते हैं वो तो बड़ी स्पीड में हो जाते हैं, लेकिन ये जो मंसूबे हैं आवाम के लिए दर्द सर बन गए। सर मंसूबों से थोड़ा बाहर आते हैं, क्योंकि इस पूरे साल का हम जो है थोड़ा एनालिसिस कर रहे थे। तो सर डंपर का जो टैंकर का हैवी व्हीकल्स का जो इशू है, तो सर ट्रैफिक पुलिस दफातर के साथ जो है वहीं पे माफिया यानी जो टैंकर्स हैं इनके जो स्टैंड्स हैं वो वहीं मौजूद हैं। सर उसके बावजूद कोई सुनवाई नहीं है, इनको कोई लगाम देने वाला नहीं है। आखिर कब तक जो है वो डंपर के नीचे कुचलती रहेगी अवाम? कब तक मेन होल में गिर के बच्चे दफन होते रहेंगे? इसका सद्देबाब करने वाला कौन है? अवाम किससे पूछे? जवाब तो किसी को भी नहीं मिल रहा। नहीं, जवाब वादे ये वजीर आला हाउस में बैठते हैं ये टैंकर डंपर माफिया, और इनकी मीटिंगें होती हैं, कभी कभी लीक हो जाती हैं वो तस्वीरें। मुज़ाकरात के बाद कामयाबी का जश्न मनाते हुए मुर्तज़ा वहाब साहब जो है वो बंगला डालते हैं, ये भुट्टो के नारे लगाते हैं। तो ये एक पूरा माफिया है, ये पूरा माफिया है। ये इनसे कोई उम्मीद नहीं है। बच्चे इसी तरह हमारे मरते रहेंगे, इसी तरह गटर में गिरते रहेंगे। सो वॉट, ये कहते हैं सो वॉट, हादसा है। और अभी इन्होंने कह दिया, कल लंजार साहब का बयान आया है कि हम टैंकर पे पाबंदी नहीं लगा सकते। जाहिर वजह यह है कि आप पानी दे नहीं रहे, आपने पूरी माफिया को सपोर्ट किया हुआ है, वहां से किकबैक की सूरत में आपको पैसे मिलते होंगे, तो इसलिए आप पाबंदी नहीं लगा सकते। आपने डंपर पे कौन सी पाबंदी लगा दी है? इस वक्त 25,000 से ज्यादा अफराद जख्मी हो चुके हैं। 500 से ज्यादा अमवात जो है वो टैंकर और डंपर के नीचे और तामीराती गाड़ियों के नीचे आने से हो गई है। मुश्ताक साहब आप बताइए सर, इसका क्या सद्देबाब है? क्योंकि आपकी निगाहों में आपकी ऑब्वियसली सारी चीजें गुजरती हैं। सर ट्रैफिक पुलिस दफातर के साथ ही माफिया के स्टैंड्स हैं, और आप लोगों को बड़ा बुरा लगता है अगर हम टैंकर के साथ माफिया का वर्ड यूज करते हैं। सर मुझे एक किसी का नाम बता दें कि इतने लोग जो है वो लुक़मा अजल बने हैं, उस टैंकर के नीचे कुचले गए हैं, ठीक है, कोई एक बता दे कि जिसके खिलाफ कार्रवाई हुई हो, जिसको सजा दी गई हो। जी मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि आप पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान से थोड़ा सा बाहर हैं। पूरी दुनिया के अंदर एक निजाम है, ट्रैफिक का निजाम होता है। माज़रत के साथ प्रोग्राम का टाइम है, आप मुझे दुनिया में नहीं घुमाइए, आप मुझे कराची में घुमा दीजिए। कराची का बता दें सर, दुनिया में तो बहुत कुछ होता है, दुनिया में वैसे सहूलियात भी दी जाती है सर, यहाँ क्या है वो आपके पास? आप मेरी तो सुने, कराची के लिए जब ये जो ट्रैफिक सिग्नल के ऊपर और जो जुर्मानों का जो शुरू किया गया था, उसके ऊपर कितनी स्ट्राइक शुरू हो गई थी। जब तक कानून को सही तरह इम्प्लीमेंट नहीं किया जाएगा, जब तक कोई चीज रुक नहीं सकती। अब जिनकी जान जाती है वो भी हमारे प्यारे हैं। ये नहीं है कि हमें इस बात की खुशी होगी कि वो किसी की जान गई, हमारे प्यारे हैं। किसी का भाई जाता है, किसी की बहन जाती है, किसी का माँ जाती है, किसी का बाप जाता है, लेकिन कानून के ऊपर जब तक अमल दरामद नहीं होगा, पिछले दिन अमल दरामद होने के लिए जो अनाउंसमेंट हुई थी, कानून पे अमल दरामद कौन कराएगा? आप लोगों ने कहा था कि ट्रैकर्स लगाएंगे, लगे ट्रैकर्स नहीं लगे सर, उस पर नंबर प्लेट तक मौजूद नहीं है सर। क्या बात कर रहे हैं आप? सर नहीं तो सर आप बात ऐसी कर रहे हैं, कवानीन के ऊपर लागू कौन करवाएगा? ये लोग तो बड़ी जमा है कवानीन से। नहीं, आप बात ही नहीं सुन रही ना। बात यह है कि वो जो टैंकर हैं या बसेस वाले या दूसरे, उन्होंने हड़ताल कर दी। उसमें हमारे कुछ दोस्त अहबाब, हमारी जो सियासी जमातें, उन्होंने उनको सपोर्ट किया कि ये कानून नहीं होना चाहिए, ये काला कानून है, ये फलाना है। तो उसे कैसे होगा जब कानून ही इम्प्लीमेंट नहीं होगा, तो कैसे रोका जाएगा? देखिए, जिसके घर से कोई जाता है उसको पता होता है कि उसके घर से एक फर्ज चला गया है, वो घर तबाह हो जाता है। तो हम उसके साथ हैं, हमारे दिल में इंतहा से ज्यादा हमदर्दी है। लेकिन इन सारी चीजों के साथ साथ आपको, हमारी सारी सियासी जमातों को, खास करके हमारे मोहतरम जो मेरे इंतहाई काबिल एहतराम हाफिज नईम साहब जो हैं, उनसे भी मैं दरख्वास्त करूंगा कि ये इस चीज की सपोर्ट करें कानून की। क्योंकि अब मैंने बाहर की बात की, आपने एकदम उसको काट दिया, क्योंकि बाहर के अंदर ये सारी चीजें हैंगी, ये सारी चीजें बाहर के अंदर हैंगी। तो जब तक ये चीज नहीं होगी तो इसके कैसे रोकेंगे इसको? सर शॉर्टली बस लास्ट कमेंट कर दीजिएगा। सर ओवर द नाइट जो है पीपल्स पार्टी कानून पास करवा लेती है, आप लोगों ने कानून बनाए सिर्फ गुंडागर्दी और बदमाशी के लिए।
آپ نے ٹریکر نہیں لگائے, وہ نمبر پلیٹس بھی نہیں لگائی ہیں ٹینکر ٹھیک ہے پہ, سر, اور ان روڈوں پہ ای چالان نہیں ہو رہے, ٹینکر اور ڈمپر پہ جو صرف بائک اور کار والوں کے ای چالان ہو رہے, باقی جو ہیوی روٹس ہیں اس پہ آپ نے ای چالان شروع نہیں کیا ہے ابھی, تو امپلیمنٹ کیوں ہوگی؟ کیونکہ ہر ہفتے آپ کو پیسے مل رہے ہیں. پوائنٹ ٹیکن. آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. مشتاق بلوچ صاحب آپ کا بے شکریہ, نجیب ایوبی صاحب آپ کا بہت شکریہ, عامر صدیق صاحب آپ کا بے شکریہ. ناظرین مجھے دیجیے اجازت, اپنا رکھیے گا بہت خیال, اللہ حافظ.